बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम व करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, जन्नत की नियामतें हासिल करने के लिए 5 चीज़ों की पाबंदी ज़रूरी होना है दोस्त। इंसान जिसके पास 5 ये पाबंदी होगी तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उसे जन्नत अता फरमाएगा। तो मेरे प्यारे हजरात, ये ऐसा दिलचस्प बयान है। अगर प्यारे दोस्तों जो भी कोई नया है प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और आने वाला वीडियो जल्द से जल्द आपके पास पहुंच जाए तो घंटी दबाना, क्योंकि जन्नत की तलब हर एक उस मुसलमान को होती है दोस्तों जिसने कलमा पढ़ा है। वो चाहता है कि मुझे अल्लाह ताला जन्नत में दाखिल करे, लेकिन अपने दिल में नहीं झांकता क्या मैं इस काबिल हूँ कि जन्नत मुझे अल्लाह ताला अता फरमा दे। अरे दोस्तों, मेरे भाइयों, फ़कीहा फरमाते हैं कि जो शख्स अहल जन्नत वाले इनामात को हासिल करना चाहता है उसे 5 चीज़ों की पाबंदी लाजमी करनी है। 5 चीज़ों की जो पाबंदी। नंबर 1, जो पहली पाबंदी है मेरे प्यारे हजरात, पहली ये कि अपने नफ्स को तमाम गुनाहों से बाज रखे। अल्लाह ताला का इरशाद है दोस्तों, तर्जुमा लिखा है अरबी में, हम आपको उर्दू में इसका तर्जुमा ही बता देंगे। तर्जुमा यह है कि और जो डरता रहा अपने रब के सामने खड़ा होने से और उसने नफ्स को ख्वाहिश से रोका सो जन्नत उसका ठिकाना हो जाएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये सूरतुल नाज आते में है दोस्तों। तो मेरे प्यारे हजरात, दूसरा जो आपको हम बताते हैं मेरे प्यारे हजरात, दूसरा क्या पाबंदी है। दूसरी पाबंदी ये है कि दुनिया की थोड़ी सी मकदार पर राजी हो जाए, क्योंकि हदीस में है कि जन्नत की कीमत तरक दे दुनिया है। दोस्तों, दुनिया को आप तरक करो तो तुम्हारी शायद जन्नत तुम्हें हासिल हो जाएगी। अगर दुनिया की चाहत रहेगी तो शायद जन्नत ना मिल पाएगी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये दूसरी पाबंदी थी। और तीसरी की तरफ चलते हैं मेरे दोस्तों। जो तीसरी पाबंदी अल्लाह ताला ने हमें बताई, तीसरी यह है कि हर नेक काम की ख्वाहिश रखें और ताअत के किसी काम को ना छोड़ें। दोस्तों, जो भी काम आपको नेक काम लगता हो उसको कभी मत छोड़ना। नामालूम कौन सी ताअत गुनाहों की बख्शिश और जन्नत के हसूल का सबब बन जाए। अल्लाह ताला का इरशाद है दोस्तों, और ये वो जन्नत है जिसके तुम अपने आमाल के ओज मालिक बना दिए गए हैं। सूरतुल ज़हरूफ में है दोस्तों ये। तो मेरे प्यारे हजरात, यही वो आयत है मेरे प्यारे दोस्तों। तो बहुत सी अल्लाह ताला ने ऐसी ऐसी हमें नियामतें बताई है, किस तरह से हमें जन्नत पानी है मेरे प्यारे हजरात। और तो आगे चलते हैं मेरे प्यारे हजरात, जो कि एक और आयत है मेरे दोस्तों, उसमें भी यही अल्लाह ताला ने बताया है कि उन्हें ये बदला उनके आमाल की वजह से दिया जाएगा जिसे कोई नहीं ले सकता उससे। और उन्हें जो कुछ भी आजाद वकर करामात मिलेंगे वो ताअत की बदौलत ही मिलेंगे मेरे प्यारे दोस्तों। तो ये पाबंदी है मेरे प्यारे हजरात। सोच में मत पड़ना, जो भी हासिल हो इस दुनिया में अच्छे काम करो, चाहे जिस मौके पे हो तुम। अगर काम कर सकते हो किसी के, यानी कि किसी का हाजत निकालना, किसी के बकार आना इस दुनिया में दोस्तों, किसी की मदद करना, चाहे ताकत से चाहे दौलत से, चाहे ये अच्छे नेक अमाल होते हैं मेरे प्यारे दोस्त। और जो चौथी बात है, जो चौथी पाबंदी है दोस्तों, वो ये है कि नेक लोगों से मोहब्बत रखें और उनकी हम नशीनी इख्तियार करें, क्योंकि उनमें से किसी एक की भी जब बख्शिश होगी तो वह अपने भाइयों और अहबाब की सिफारिश करेगा
یہ سچ بات ہے دوستو. کوئی بولے گا کہ وہ سفارش نہیں. ارے جو انسان اللہ کو خوش آ گیا, کیا وہ اللہ سے بتا نہیں سکتا کہ ان کی میں سفارش کروں, کیونکہ وہ بھی لوگ اس سے محبت کر رہے تھے. تو میرے پیارے دوستو, اپنے آپ کو دیکھنا, ایسے لوگوں سے محبت کرو جو اچھے نیک دل کے ہوتے ہیں میرے پیارے حضرات, نہ کہ دنیا کی چاہت رکھنے والے. جیسا کہ روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ باہمی بھائی چارہ خوب پیدا کرو میرے پیارے دوستو, چاہے وہ کوئی بھی دھرم سے ہو, لیکن بھائی چارہ آپ کا بڑھنا چاہیے. کیا پتہ کوئی بیچارہ غیر مذہب ہمارے ایمان میں داخل ہو جائے آپ کی محبت سے, کیونکہ قیامت میں ہر بھائی کو سفارش کا موقع ملے گا میرے پیارے حضرات. یہ بات سچی ہے میرے پیارے حضرات. یہ ہمیشہ ہر مسلمان کو سوچنا چاہیے, ہر ایک اس انسان کو سوچنا چاہیے جو نیک دل ہے, جو اللہ کو ماننے والا ہے میرے پیارے دوست. اور پانچویں جو پابندی ہے اللہ تعالیٰ ہم کو سمجھاتے ہیں, فرماتے ہیں ہمارے لیے چیز یہ ہے کہ پاک صورت دعا کیا کرے, اور اللہ تعالیٰ سے جب جنت کی اور خاتمہ بالخیر کی بہت زیادہ درخواست کرتا رہے, یعنی کہ اچھی باتوں کی دعا کرے اپنے لیے. دوستو, بعض داداؤں کا کہنا ہے کہ ثواب کا یقین رکھتے ہوئے بھی دنیا کی طرف مائل ہونا جہالت ہے میرے پیارے حضرات, اور اعمال کے ثواب کو جان لینے کے باوجود ان کے لیے محنت نہ کرنا بے اہمتی اور اپنے کو عاجزہ بنانا ہے میرے پیارے حضرات. تو اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ اچھی دعا کی طلب کرے کرو دوستو, اور جنت میں یقیناً راحت و آرام ہے میرے پیارے حضرات, کیونکہ وہ تمہارا آخرت کا ہی سب سے بڑا گھر ہے. اگر تم یہاں پہ کامیاب ہو جاؤ گے اس چھوٹے سے سفر کے لیے, اگر اس کو ترک کرو گے, اس کو چھوڑ دو گے, دلچسپی نہ رکھو گے اس دنیا میں, تو انشاءاللہ تعالیٰ اپنے گھر میں ضرور پہنچو گے. تو مگر یہ اسی کو ملے گا جس نے دنیا میں اس کے لیے تکلیف اٹھائی ہوگی میرے پیارے دوست. جنت میں گناہ اور تونگری ہوگی دوستو, جو انہیں لوگوں کو ملے گی جنہوں نے بقدر ضرورت تھوڑی سی دنیا پر کفایت کی اور فضول اور زائدہ چیزوں کو چھوڑ دیا میرے پیارے دوست. اس کا کہنے کا مطلب یہ ہے دوستو, دنیا میں جس نے شکر کیا, چھوٹی سی چھوٹی چیز کا بھی اللہ تعالیٰ کے لیے شکر کیا, اس کو دنیا کی ہر چیز سے آپ کو اس نے جو بھی مل جائے, چاہے تھوڑا چاہے زیادہ, اس نے شکر پڑھا, اللہ کا ہمیشہ شکر پڑھا, تو اسے انشاءاللہ تعالیٰ یہ بھی وہی چیز ہے دوستو. یہ نہیں کہ امیر کی زندگی کی وہ چاہت رکھتا تھا, نہیں, اس نے شکر, اس نے تکلیف اٹھائی, اس دنیا میں جتنا ملا اللہ تعالیٰ کا اس نے شکر ادا کیا, تو انشاءاللہ تعالیٰ قیامت کے دن اسے ضرور جنت ملے گی میرے پیارے حضرات. اور جنت ہی ہمارا آخری ٹھکانہ ہے, اور جنت میں دوستو وہ ہر چیز مناسب اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے رکھی ہے, جو ہمیں اس کی وجہ سے جو ہم نے نافرمانی کی وہاں سے نکالا گیا تھا. تو میرے پیارے حضرات, اللہ پہ یقین رکھو اور دنیا کی ترقی کرو. میں تو یہی کہوں گا, دنیا جو ہے نا فانی ہے میرے پیارے دوست. اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی خوب توفیق عطا فرمائے, آمین.